هذا خربان. ماشي روح. ستارت ما في مشكلة. يلا خلاص يلا. اوكي. محمد السلام عليكم. وعليكم السلام. ما اسمك؟ My name is طه. ما شاء الله. طاهر محمود. أنا كلام سونغ أنت كلام. اوكي. معلوم. पोटा बोता चारों मैनू यार दी बली पोटा चारों मैनू यार दी बली बोता चारों मैनू यार दी बली छन्नो कहंदी मैं तां शंदू कंदू माता छन्नो कहंदी मैं तां शंदू कंदू माता छन्नो कहंदी शंदू कंदी माता जाना यार दी गली यार दी गली पोटा चारों मैनू पोटा चारों मैनू यार दी बली خد. छन्नो حلو كده كافي 100 خلاص انزل حلو. بس انت كنت पढ़ी next जीप पड़ी जीप पड़ी हाँ जीप next जिम में हुंदी डोलना वे डोलना तो मैंने भी बताया जिम में हुंदी डोलना जे मैं हुंदी डोलना वे डोलना सोने दी तवी तली सीरियस माफी سمايل اسماعيل जे मैं हुंदी डोलना वे डोलना सोने दी तवी तली तेरे गल विच रहंदी यार तेरे गल विच रहंदी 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 हाँ विच रहंदी हाँ बन के तवी तली ايوه انت كلام عربي تملي معاك انت كويس كلام والله انت كويس تملي معاك انت كلام انا ما في مشكله اوكي انا اتكلم عربي. تملي معاك قلبي ولا بنساك. لا حول ولا قوه الا بالله. اسوي كده هسوي كده